अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आरटी रिएक्शन। मैं हूँ राहा। मैं हूँ तूबा। और आज हम लोग शैतान की 5 चालों के बारे में वीडियो देखेंगे। चले हम पहले वीडियो देखते हैं, उसके बाद बात करते हैं। मान लें कि आपके पास जिंदगी बचाने वाली एक कश्ती है जो आपकी है और आपका एक दुश्मन है जो इस कश्ती को डुबोना चाहता है। चुनाचे आपको डूबने से बचने के लिए इससे लड़ना पड़ेगा। लिहाजा इस लड़ाई में साहिल तक पहुंचने के लिए क्या आप पहले से दुश्मन की चालें जानना नहीं चाहेंगे? सबसे पहली चाल ताखीर में उलझना है। सूरह ज़ारियात की आयत नंबर 56 में हमारा रब फरमाता है, और मैंने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ इसलिए पैदा किया है ताकि वो मेरी इबादत करें। जी हाँ, इंसानों को इस दुनिया में भेजा गया है ताकि वो अपने रब को पहचाने और उसकी इबादत करें। लेकिन शैतान चाहता है कि आप अपने रब को भूल जाएं और इस मकसद के लिए वो जो कुछ कर सकता है सब करता है। तो क्या आपको लगता है कि शैतान कामयाब हो रहा है? शायद वो हो जाता है। अक्सर औकात वो आपको दुनिया की तमाम शानदार चीजें पेश करता है, आपको उनमें मसरूफ रखता है। आप हमेशा चीजों को टालते रहे हैं। क्या आपको एहसास है दर हकीकत वो चीजें जो पहले आनी चाहिए आप उन्हें पीछे करते रहते हैं। मिसाल के तौर पर जब आप नमाज शुरू करने लगते हैं आप उसे टाल देते हैं और कहते हैं कोई बात नहीं, मैं बाद में शुरू कर सकता हूँ, अभी वक्त नहीं है। या जब आप कहते हैं मुझे हिजाब पहनना शुरू कर देना चाहिए, मैंने इसमें बहुत देर कर दी है, अचानक आपको लगता है नहीं, मैं अभी बहुत छोटी हूँ। ये शैतान के जालों में से एक जाल है। ठीक, अगर आप ये समझ लें कि ये शैतान ही है जो नहीं चाहता कि आप सच देखो, ये वो शैतान ही है जो आपको चीजों में ताखीर करने को कहता है, तब हल बहुत आसान हो जाएगा। कैसे? कह दें कि अगर अल्लाह ने हुक्म दिया है तो बाकी चीजों की कोई अहमियत नहीं। मेरा रब जो मेरे साथ मुझसे भी ज्यादा मोहब्बत करता है, वो मुझसे किसी काम का मुतालबा कर रहा है। ये नहीं कि उसे टालते रहें, बल्कि उस पर फौरी अमल करें और अमली कदम उठाएं। आप ये कर सकते हैं, लेकिन इस पर साबित कदम रहना मुश्किल है। ये आपको आपकी बुनियादी जिम्मेदारियों के बारे में ये कहने पर मजबूर कर सकता है कि मेरे पास वक्त नहीं है। जी हाँ, जब हमारा असल मकसद अल्लाह को पहचानना है तो नमाज पढ़ें, रोजे रखें और ईमान के बारे में इल्म हासिल करें। हम अपना वक्त दूसरी चीजों में गुजार सकते हैं, जबकि सिर्फ 10 मिनट की नमाज के लिए हम कहते हैं कि मेरे पास वक्त नहीं है, लेकिन हम आधे घंटे का चाय का वक्फा ले सकते हैं। लिहाजा अगर हम सिर्फ दुनियावी मामलात ही चलाते रहे, गोया कि हम सिर्फ इस दुनिया के लिए बनाए गए हैं, क्या हम कुछ गैर मंतकी काम नहीं कर रहे होंगे? यहाँ शैतान आपको ऐसा महसूस कराता है कि आपके पास वक्त नहीं है। ये उसका एक अहम जाल है। लोगों को वुजू करना बहुत मुश्किल लगता है। कुछ भाई, कुछ बहनें नमाज नहीं पढ़ते क्योंकि वुजू करना मुश्किल होता है। मुझे लगता है कि इसके लिए एक बेहतर हिकमत अमली है, और वो है कि आप हमेशा वुजू की हालत में रहें। इस तरह नमाज रूह के लिए ज्यादा आसान मालूम होने लगती है। आप सिर्फ इस तरह वुजू करेंगे जैसे आप अपने हाथ या चेहरा धो रहे हैं, और ये इतना आसान है। क्या हमारे पास उसके लिए भी वक्त नहीं है जो हमें ये वक्त देता है, जबकि हमारे पास दिन में 24 घंटे होते हैं। नमाज पढ़ने में 1 घंटा भी नहीं लगता। दर हकीकत वक्त तो है, लेकिन शैतान है। इस जाल पर गौर करें, अपनी आंखें खोलें और इस बड़े सुराख को नजरअंदाज न करें जो आपके जहाज को डुबो देगा। और तीसरी बात, अपने गुनाहों को तस्लीम न करना है। शैतान की एक और अहम चाल लोगों को तौबा से दूर रखना है, उन्हें अपने गुनाहों को तस्लीम न करने देना। अगर कोई शख्स इकरार कर ले कि उसने अपने रब के साथ गद्दारी की है तो वो पछताएगा और तौबा करेगा। इस मौके पर आदमी को अपनी गलती तस्लीम न करने देकर शैतान उसे यकीन दिलाता है कि वो बेकसूर है और इसलिए वो तौबा करने की जरूरत ही महसूस नहीं करता। लेकिन अगर हम जानते हैं कि हमारी गलती क्या है और हम उसे तस्लीम कर लेते हैं तो शैतान का बड़ा जाल जाया हो जाएगा। भाई, ये मत भूलना, जिसने अपनी गलती तस्लीम कर ली
اس نے سب سے بڑا قدم اٹھا لیا۔ اپنی زندگی کو دیکھیں، اپنے ان اعمال کے بارے میں سوچیں جو اللہ کو ناپسند ہیں، اور ایسی باتیں مت کہیں اس میں کیا غلط ہے، کیا یہ بھی گناہ ہے؟ ہر کوئی کرتا ہے۔ وقت بدل چکا ہے، اپنے رب کی طرف رجوع کریں اور اس کے سامنے اپنی غلطی تسلیم کریں۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو یقین رکھیں آپ شیطان کے ایک اور بڑے جال سے بچ جائیں گے۔ ایک اور جال مایوسی کا جال ہے۔ شیطان مسلسل لوگوں کو مایوسی میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہاں، شیطان آپ کو ہمت ہارنے پر آمادہ کرتا ہے، یہاں تک کہ کسی معمولی غلطی پر یا شاید کچھ بڑے گناہ جو آپ سے ہوئے ہوں گے، اور وہ آپ کو مسلسل یاد دلا کر سرگوشی کرتا ہے کہ تمہیں بالکل معافی نہیں مل سکتی، تم معافی کے مستحق نہیں۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ سورہ زمر کی آیت نمبر 53 میں فرماتا ہے، اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، خدا کی رحمت سے نا امید نہ ہونا، بے شک اللہ تو سب گناہوں کو بخش دیتا ہے، بے شک وہی ہے جو بخشنے والا مہربان ہے۔ اب ایک طرف ہمیں مایوسی کی طرف لے جانے کے لیے شیطان کی یہ چال ہے، جبکہ دوسری طرف قرآن میں یہ آیت ہے، تو کیا ہم شیطان کی بات سنیں گے یا قرآن کی؟ یقیناً ہم قرآن کی بات سنیں گے۔ اے بھائی یا بہن، آپ کا سانس ابھی چل رہا ہے، کیا ایسا نہیں ہے؟ پھر آپ اس طرح توبہ کرو گے کہ آپ شیطان کو شکست دے دو گے، اور آپ اس سے اس طرح لڑو گے کہ اگر آپ گرتے بھی رہو آپ پھر سے اٹھو گے، اور اس طرح سے اٹھو گے کہ گرنا آپ کو مزید مضبوط بنا دے گا۔ یاد رکھو، اللہ آپ کو ثابت قدم دیکھنا چاہتا ہے۔ بے شک اللہ ہی ہے جو آپ کو فتح دلائے گا۔ شیطان کے جالوں میں سے تقریباً اہم ترین جال یہ ہے کہ لوگوں کو یقین دلایا جائے کہ اگر انہوں نے گناہ کیے ہیں تو وہ کبھی اللہ کی طرف لوٹ نہیں سکتے۔ شیطان چاہتا ہے کہ آپ کو دعا کرنے سے دور رکھے، یہ کہہ کر تم تو ناقص ہو، تم گنہگار ہو، تم اس حالت میں اللہ کے حضور کیسے پیش ہو سکتے ہو۔ وہ کبھی نہیں چاہتا کہ آپ توبہ کریں اور آگے بڑھیں۔ البتہ اگر ہم اپنے رب کی طرف رجوع کریں اور دعا کے ذریعے اس سے مدد مانگیں تو شیطان کی طاقت کم ہو جائے گی اور ہم گناہوں سے زیادہ آسانی سے بچ سکیں گے۔ ہاں بھائیوں اور بہنوں، آپ کے گناہ ہو سکتے ہیں، غلطیاں ہر کوئی کرتا ہے، لیکن نماز نہ پڑھ کر اس سے بڑا گناہ نہ کریں۔ شیطان کو اجازت نہ دیں کہ وہ آپ کو اس راستے پر لے جائے۔ سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 45 میں ہمارا رب فرماتا ہے، بے شک نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے۔ دوستو، جس کا مطلب ہے کہ اگرچہ آپ گنہگار ہیں، اگرچہ آپ نے توبہ کی اور پھر بار بار گناہ کرتے رہے، اپنی دعاؤں کے ذریعے اپنے رب کی طرف رجوع کرنے سے نہ رکیں۔ شیطان کو موقع نہ دیں جو ہمیں دعا کے ذریعے اپنے رب کی طرف رجوع کرنے سے روکنا چاہتا ہے۔ اللہ ہمیں شیطان کی چالوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اس سے محفوظ رکھے، آمین۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ ماشاءاللہ بہترین انہوں نے بنائی تھی شیطان کی چالوں پر۔ واقعی میں شیطان ہر وقت ہر ٹائم آپ کو یہی گمراہی میں ڈالتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو معاف نہیں کریں گے۔ بے شک نا امیدی کفر ہے، اور وہ نا امیدی ڈالتا ہے۔ اگر کسی کو نوکری نہیں ملتی تو واقعی میں شیطان یہ ڈالتا ہے، وہ یہ دیکھا اللہ تعالیٰ نے تیرا ساتھ نہیں دیا، بلکہ ہو سکتا ہے اس میں بھی کوئی بہتری ہو۔ آپ محنت کرو، پر محنت سے پیچھے مت ہٹو، اور پلس آپ امید رکھو کہ اللہ تعالیٰ نے بے شک آپ کے لیے بہترین رستہ سوچا ہوا ہے، رکھا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے اور سیدھے راستے پہ چلائے، اور اللہ تعالیٰ شیطان سے ہمیں سب لوگوں کو بچائے، آمین۔ بے شک نماز ہی کامیابی کی کنجی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں بتائیں کہ آپ اور اس طرح کی کس طرح ویڈیوز پر ہماری ریئیکشن دیکھنا چاہتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔